अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इन फ़नी जॉक्स। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक वॉच करें, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। आज के दिलचस्प लतीफ़े। बेटा, अगर मैं पास हो गया तो आप मुझे मोटरसाइकिल दिला देंगे? बाप: हाँ, क्यों नहीं बेटा। और अगर मैं फ़ेल हो गया तो? बाप कुछ सोच कर: तो मैं तुम्हें रिक्शा दिला दूंगा। एक बच्चा रो रहा था। बाप ने पूछा, बेटा क्यों रो रहे हो? बेटा: 100 रुपये देंगे तो बताऊंगा। बाप ने 100 रुपये दिए, फिर कहा, अब बताओ। बेटा: इसी के लिए रो रहा था। शौहर जुमे की नमाज़ पढ़कर घर आया और खुशी से बीवी को उठाकर झूमने लगा। बीवी: क्या आज मौलवी साहब ने रोमांस पर बयान किया है? शौहर: नहीं, आज मौलवी साहब ने कहा है कि जो शख्स दुनिया में अपनी तकलीफ़ खुशी खुशी उठाएगा वो सीधा जन्नत में जाएगा। बाप: बेटा, तुम नहाने में 1 घंटा लगा देते हो, खाने में 1 घंटा लगा देते हो, स्कूल पहुंचने में 1 घंटा लगा देते हो। कोई ऐसा काम भी है जिसमें तुम सिर्फ 5 मिनट लगाते हो? बेटा: जी अब्बू जी, पढ़ाई में। प्लीज़ सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल। पठान: शर्ट के लिए कपड़ा दिखाओ। सेल्समैन: प्लेन में दिखाऊं सर? पठान: नहीं, हेलीकॉप्टर में दिखाओ। हबीस का बच्चा: जिधर पठान देखा मजाक शुरू। एक कुत्ता दूसरे से: ओए, आजकल जहाँ रश हो वहाँ से निकल जाया करो। दूसरा कुत्ता: क्यों? पहला: पागल, अगर धमाका हो गया ना तो इंसानों की मौत मरेगा। पहला दोस्त दूसरे दोस्त से: मैंने एक मशरूब तैयार किया है, तुम आजमाना पसंद करोगे? दूसरा दोस्त: कैसा है ये मशरूब? पहला दोस्त: उसे पीते ही आदमी बिल्कुल सच्ची बात कहता है। दूसरा दोस्त बोला, खूब, मैं चख कर देखता हूँ। ओ थू, ये तो नील है। पहला बोला, तुमने सच कहा, वाकई ये नील है। एक आदमी सवात गया तो जाते ही अपनी बेगम को एसएमएस भेजा, मगर गलत नंबर पर भेज दिया। जिस औरत को मिला उसका शौहर 2 दिन पहले फोत हो गया था। एसएमएस पढ़ते ही औरत बेहोश हो गई। लिखा था कि मैं हैरियत से पहुंच गया हूँ, नेटवर्क भी मौजूद है। जगह छोटी है मगर शानदार है। ठंडी हवाएं जन्नत का मज़ा देती हैं। धूल मिट्टी बिल्कुल भी नहीं है। मैंने जो सफ़ेद लिबास पहना था वो वैसे का वैसा ही है। 2-4 दिन तक तुमको भी बुला लूँगा। मियाँ बीवी बहुत नाराज़ थे। शौहर ने एक सफ़ा बीवी को दिया जिस पर लिखा था कि कल मैंने ऑफिस जल्दी जाना है, मुझे 7 बजे जगा देना। दूसरे दिन जब शौहर उठा तो 10 बजे थे। शौहर गुस्से से, तुमने मुझे जगाया क्यों नहीं? बीवी ने एक टेबल की तरफ इशारा किया जहाँ एक सफ़ा पड़ा था। उस पर लिखा था, 7 बज गए हैं, उठ जाओ। पूरा 1 घंटा फेसबुक नोटिफिकेशंस, व्हाट्सएप स्टेटस देखकर मोबाइल रखने पे याद आया कि मोबाइल तो टाइम देखने के लिए उठाया था। लड़की बहुत खूबसूरत और लड़का बस इंसान की सूरत। खानदान वालों ने इस बेजोड़ रिश्ते से बहुत रोका, मगर न जाने लड़के के अब्बा के दिमाग में क्या पक रहा था। पहली रात दुल्हा ने दुल्हन को देखकर कहा, तुम बिल्कुल बॉर्बी डॉल जैसी हो, तुम्हारे आगे मैं बंदर लग रहा हूँ। दुल्हन ने न सिर्फ उसकी नफ़ी की बल्कि आज तक उसे वही समझती आ रही है। लड़के वाले रिश्ता लेके आए। लड़के की माँ, अभी हम कोई फ़ैसला नहीं कर सकते, हमारी बेटी अभी पढ़ रही है। लड़के वाले, कोई बात नहीं, हम 1-2 घंटे बाद आ जाएंगे, आराम से पढ़े अभी। दिल तो कहता है कि छोड़ जाऊं ये दुनिया, फिर ख्याल आता है कि अम्मी की खिदमत के लिए बहू कौन लाएगा। प्रोग्राम कैंसिल। शादी के बाद हामिद ने थोड़े रोमांटिक अंदाज से अपनी बीवी से पूछा कि शादी से पहले मैं जो बातें तुमसे किया करता था उनमें से कौन कौन सी बातें तुम्हें अब सच्ची लगती हैं। बीवी शर्माते हुए, वो जो आप अक्सर कहा करते थे कि जमीला मैं तेरे काबिल नहीं। शौहर, पानी पिला दो। बीवी, क्या प्यास लगी है आपको?
شوہر: نہیں، گلا چیک کرنا ہے، کہیں لیک تو نہیں ہو رہا۔ شوہر کے موبائل کا پاسورڈ تھا نہیں دسنا۔ بیگم نے 3 بار موبائل کا پاسورڈ پوچھا، صاحب نے 3 بار بتایا نہیں دسنا۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ ایوی نہیں دسنا۔ ایک دوست دوسرے سے: اچھی اور بری بیوی میں کیا فرق ہے؟ دوسرا دوست: کیا مطلب؟ کیا بیویاں اچھی بھی ہوتی ہیں؟ وقت خوب۔ ایک بھائی صاحب بیوٹی پارلر کے ویٹنگ روم میں بیٹھے میگزین پڑھ رہے تھے۔ ایک عورت آئی، آہستہ سے کندھے کو دبایا اور بولی: آئیے چلتے ہیں۔ بھائی صاحب پسینے پسینے ہو گئے اور بولے: میں شادی شدہ ہوں اور یہاں پارلر میں بیوی بھی ساتھ ہے۔ عورت بولی: ارے غور سے دیکھو، میں ہی ہوں۔ اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کے لیے کار کا دروازہ کھولے تو سمجھ جاؤ یا تو کار نہیں ہے، یا پھر بیوی نہیں ہے، یا پھر وہ بیوی نہیں ہے۔ کبھی کبھی اچھے خاصے ہم جیسے شریف النفس لوگ بھی بھوکے مر جاتے ہیں جب بیگم صاحبہ فرماتی ہیں: کھانا کھا لو، مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ میاں بیوی کی ایک ساتھ وفات ہو گئی۔ میاں بھوت بن گیا اور بیوی چڑیل۔ دونوں ملے تو بیوی ہنس کر بولی: تم بھوت بن کر کتنے اچھے لگ رہے ہو۔ شوہر مسکرا کر بولا: اور تم ذرا بھی نہیں بدلی۔ ڈاکٹر: ہم معذرت خواہ ہیں کہ آپریشن کے وقت ایک ربڑ کا دستانہ آپ کے پیٹ میں ہی رہ گیا تھا، اس لیے آپریشن دوبارہ کرنا پڑے گا۔ مریض ڈاکٹر سے: تم پاگل تو نہیں ہو گیا؟ یہ پکڑو 30 روپے اور بازار سے نیا دستانہ لے آؤ۔ محلے میں فائرنگ ہو رہی تھی تو پٹھان مچھردانی لے کر گھر سے باہر نکل آیا۔ کسی نے کہا: خان صاحب آپ کو گولی لگ جائے گی۔ پٹھان بولا: اس میں سے مچھر نہیں گزر سکتا، گولی کیسے گزرے گی؟ ایک خان صاحب کی بیوی مر گئی۔ اونچی آواز میں روتے ہوئے کہنے لگا: کیوں چھوڑ کر چلی گئی مجھے تم؟ پاس کھڑی آنٹی اپنی سہیلی سے بولی: کاش اس کا ایڈریس میرے پاس ہوتا تو میں اس سے شادی کر لیتی۔ خان صاحب نے یہ الفاظ سن لیے۔ خان اور اونچی آواز میں روتے ہوئے کہنے لگا: کیوں مجھے بحریہ ٹون گلی نمبر 4 مکان نمبر 12 میں اکیلے چھوڑ کر چلی گئی تم؟ 3 مہینے سے ایک شخص مجھے یہ کہہ کر پیسے لیتا رہا کہ اس کی بیوی ہسپتال میں ہے۔ جب میں اس کی بیوی کا پتہ کرنے ہسپتال میں گیا تو مجھے پتہ چلا کہ اس کی بیوی نرس ہے۔ سردی کی رات کو صبح 3 بجے اٹھ کر ٹھنڈے پانی سے نہائیں تو لوگ کہیں گے: کیا نورانی چہرہ پایا ہے مرحوم نے۔ 2 خسرے آپس میں باتیں کرتے ہوئے جا رہے تھے۔ اچانک ایک خسرے کو ٹھوکر لگی تو وہ گر گیا اور رونے لگا۔ دوسرے خسرے نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا: اٹھ پروین، مرد بن مرد۔ غربت والی محبت۔ پپو: کل مجھ سے ملنے آنا، میں تمہیں پھول دوں گا۔ لڑکی بولی: گوبھی کا پھول دینا، تمہارے پیار کا اظہار بھی ہو جائے گا اور ہمارا سالن بھی پک جائے گا۔